नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम। पीरे कामिल चैनल एक और नई खास वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो रमज़ानुल मुबारक से पहले कौन से काम कर लेने चाहिए, सल्फ़े सालिहीन का क्या तरीका कार रहा और किस तरह से रमज़ानुल मुबारक में कौन कौन से कामों को लाजिम पकड़ लेते थे, और आपको भी चाहिए कि रमज़ान आने से पहले ये काम जो आपसे जिक्र किए जा रहे हैं इनको ज़रूर कर लें ताकि आपको मुकम्मल तौर पर रमज़ान मुबारक का फ़ायदा उठा सकें, आप मुकम्मल तौर पर मुस्तफ़ीद हो सके रमज़ान मुबारक के महीना से। तो इंशाअल्लाह ताला आपसे आज मैं ये जिक्र करूँगी, तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक ज़रूर देखिएगा। इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल तौर पर फ़ायदा आपको हासिल होगा। अमल जिक्र करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, और अगर आप मज़ीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको ज़रूर प्रेस कर दें ताकि हमारी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। इसके अलावा हमारे फेसबुक के पेज आई लव पीरे कामिल को भी जरूर लाइक कर दें, उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। उस पर अगर आप मुझसे कोई पर्सनल सवाल करना चाहते हैं तो आप मेरे फेसबुक के पेज पर मुझसे रब्ता कर सकते हैं। जैसे कि मैंने आपसे जिक्र किया कि रमज़ान से पहले ये काम आपको ज़रूर कर लेने चाहिए। वो कौन से काम है जो सल्फ़े सालिहीन ने किए और इनको लाजमी करना चाहिए। अमर बिन तीन रहमतुल्लाह अलैह का तरीका था कि इज़ा दखल शाबान अग़लक़ तिजारत, कि शाबान जब दाखिल होता था तो तिजारत को मुकम्मल तौर पर क्लोज कर देते थे, ख़त्म कर देते थे। वतग़रक़ लिक़िराअतिल कुरान, और अपने वक्त को कुरान मजीद की तिलावत के लिए फारिग कर लेते थे, और साथ ही साथ कहा करते थे तौबा लिमन अस्लह नफ्सहु क़ब्ल रमज़ान, खुश नसीब है वो शख्स जो रमज़ान शरीफ से पहले कुरान से अपने नफ्स की तहज़ीब कर ले, यानी कुरान पाक पढ़े और देखे कि मेरा रब मुझे क्या कह रहा है। रमज़ान आने से पहले अपने नफ्स की तहज़ीब कर लेता है, इसको खूबसूरत बना लेता है, अपने नफ्स को खूबसूरत बना लेता है, तो खुश नसीब है वो शख्स। तो रमज़ान आने से पहले अपने नफ्स को खुश नसीब बनाइए, खूबसूरत बनाइए। किस तरह से कि कुरान करीम की तिलावत के लिए अपने आप को फारिग करें और तिजारत को तर्क करें। और इमाम दहमी रहमतुल्लाह अलैह का ये तरीका था, इज़ा दखल रमज़ान, जब रमज़ान शुरू हो जाता, क़ाल फ़इन्नमा लितिलावति कुरान व इत्आमि तआम, कि एक कुरान पढ़ना और दूसरा लोगों को ज्यादा से ज्यादा खाना खिलाना। आम तौर पर ये रूटीन थी कि जैसे ही रमज़ान आने वाला होता था तो कुरान करीम की तिलावत करना शुरू कर देते थे, ज्यादा से ज्यादा लोगों को खाना खिलाना शुरू कर देते थे। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह का ये तरीका कार था कि जब इज़ा दखल रमज़ान, जब रमज़ान शुरू होता, यफ़िरु मिन क़िराअति हदीस व मजालिस अहलिल इल्म, कि वो रमज़ान मुबारक में हदीस पढ़ने और अहले इल्म की मजलिसों से भी अलग हो जाया करते थे कि ज़्यादा से ज़्यादा क्या करें, वो अक़बला अला तिलावतिल कुरान, और कुरान पाक की तिलावत करने में ख़ुद को लगा लेते थे। कुरान मजीद खोल कर अपने आप को तिलावत में लगाते थे। किस अंदाज में सल्फ़े सालिहीन ने अपने आप को, अपने ताल्लुक़ को कुरान में रखा, कैसे हर 2 रातों में कुरान मजीद मुकम्मल कर लिया करते थे। और कतादा रहमतुल्लाह अलैह का तो ये मामूल था कि 7 दिन में कुरान मुकम्मल करते थे, और रमज़ान मुबारक में हर 3 दिन में कुरान करीम मुकम्मल करते थे, और आखिरी अशरा जब होता था तो हर रोज़ एक कुरान करीम जब वो मुकम्मल करते थे। अल्लाह अज़्ज़ व जल हमें भी कुरान मजीद को ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ने की तौफ़ीक अता फरमाए। एक बड़ा सा आसान तरीका है जो मैं आपको आज आपकी खिदमत में पेश करूँगी, वो ये कि 5 नमाजें हैं मर्दों के लिए और औरतों के लिए भी। ये सिस्टम जो बनाया है, जो अल्लाह ताला ने उम्मे हुमैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अपनाया था इसको, जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई, और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उम्मे हुमैद, मैं जानता हूँ कि तुम मेरे साथ मस्जिद में नमाज पढ़ने को ज़्यादा पसंद करती हो, मगर मेरी मस्जिद में जो नमाज पढ़ती है जो औरत, वो अगर अपने घर के पास वाली मस्जिद में नमाज पढ़ेगी तो उसको और भी ज़्यादा सवाब मिलेगा, और अगर वो अपने घर के पास वाली मस्जिद में नमाज पढ़ने वाली औरत को जो सवाब मिलेगा उससे ज़्यादा सवाब उसको मिलेगा जो अपने घर के सहन में नमाज पढ़ेगी, और जो अपने घर के सहन में नमाज पढ़ने वाली होगी उससे ज़्यादा सवाब उसको मिलेगा जो अपने घर के बाला कोनों में नमाज पढ़ेगी, और जो अपने घर के बाला कोने में नमाज पढ़ेगी उससे ज़्यादा सवाब उस औरत को मिलेगा जो अपने बेडरूम में नमाज पढ़ेगी। और अपने घरों में जो औरतें नमाज पढ़ती हैं अल्लाह ताला उनको, और जो अपने घरों में नमाज पढ़ने को आदत बनाती हैं, अपने
کاموں کے ساتھ ساتھ نماز کو جیسی اذان ہوتی ہے تو نماز کی طرف متوجہ ہو جاتی ہیں۔ آج بھی وہ زندہ ہیں، اسلام کی تصویر میں موجود ہیں، ایسی شخصیات موجود ہیں کہ ادھر اذان ہوتی ہے، اللہ اکبر کہہ کر مؤذن ہٹتا ہے اور وہ وضو کر کے نماز جو ہے وہ شروع کرتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ایسی صالحات، متقیات، مومنات کو اللہ تعالیٰ روئے زمین پر جو آج موجود ہیں، اللہ ان کی حفاظت فرمائے، عافیت سے رکھے، اور اپنی اور بھی ایسی بہنیں اور مائیں بیٹیاں اللہ تعالیٰ پیدا فرمائے جو 5 وقت کی نماز پر اذان ہوتے ہی جو ہے وہ نماز کو ادا کرنے والی ہوں اور زیادہ سے زیادہ قرآن کریم پڑھنے والی ہوں۔ تو اگر آپ بھی اللہ سے آج ہی سے عہد کریں کہ رمضان المبارک میں تو سب لوگ اہتمام کرتے ہیں نماز کا، قرآن کریم کا، لیکن اگر رمضان المبارک شروع ہونے سے پہلے اس کی عادت بن جائے گی کہ اپنے نفس کی تہذیب سکھائیں، اپنے نفس کو خوبصورت بنانے کے لیے قرآن کریم کو کھولیں اور دیکھیں کہ ہمارا اللہ ہمیں کیا کہہ رہا ہے، تاکہ ہمیں جب رمضان شریف شروع ہو تو ہمیں پتہ ہو کہ ہم نے قرآن کریم کو پڑھنا ہے۔ اور قرآن کریم کا اگر آپ معمول ابھی سے بنائیں کہ جیسے ہی اذان ہو، اذان سے 15 منٹ پہلے، کیونکہ 15 منٹ بعد ہی جماعت ہوتی ہے، تو 15 منٹ پہلے اگر آپ 4 صفحات اگر آپ پڑھ لیں 10 منٹ میں، تو انشاءاللہ تعالی اس طرح سے 5 نمازوں میں وہ 20 صفحات بنتے ہیں۔ 20 صفحات کو اگر 30 دنوں کے ساتھ آپ ملٹیپلائی کریں تو 600 صفحات بنتے ہیں۔ تو ہر نماز پڑھنے سے پہلے اگر آپ 4 صفحے قرآن کریم کے پڑھنے کی عادت بنا لیں تو پورے مہینے میں قرآن آپ ختم کر سکتے ہیں، کیونکہ قرآن کریم 604 صفحات پر مشتمل ہے۔ اللہ عز و جل ہمیں بھی قرآن کریم سے محبت نصیب فرمائے، کیونکہ ہم سلف صالحین کی طرح ایک رات میں ایک قرآن تو نہیں ختم کر سکتے، لیکن ہم چھوٹی سی کوشش ضرور کر سکتے ہیں کہ روزانہ نماز سے پہلے 4 صفحات پڑھنے کا معمول بنائیں۔ 5 نمازوں میں 20 صفحات ہو جائیں گے اور پورے مہینے میں ہم ایک قرآن پڑھنے میں کامیاب ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اللہ پاک آپ کو توفیق دیں کہ آپ قرآن کریم کو کھول کر دیکھیں، اور اسی طرح سے جس طرح سے سلف صالحین کا طریقہ کار رہا کہ نماز کا بھی اہتمام کرنا شروع کر دیا، اور اس کے علاوہ میں قرآن کریم کا بھی پڑھنا جو انہوں نے سٹارٹ کیا، اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کو کھانا کھلانا بھی شروع کیا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو پہلے سے ہی راضی کرنا شروع کیا، کیونکہ انسان کی کوشش ہوتی ہے کہ ہمارا رب ہم سے راضی ہو جائے، اور یہی کوشش ہونی چاہیے کہ اللہ کو راضی کر لیں۔ کس طریقہ سے راضی کر لیں؟ کیونکہ جو آج کل کے حالات ہیں، جو دنیا کے حالات ہیں، بے شک ہمارا رب ہی ہم سے ناراض ہے، تو یہ بہترین وقت ہے استغفار کا۔ اللہ تعالی ہمیں استغفار کی توفیق دیں کہ ہم اللہ سے استغفار کریں، اللہ کو کسی طریقے سے منا لیں کہ ہمارا اللہ ہم سے روٹھ گیا ہے، ہمارا محافظ ہم سے روٹھ گیا ہے، ہمیں آج کل جو ڈر ہے، اللہ ہمارے اس ڈر کو تبھی ختم کرے گا جب ہم استغفار کریں گے، توبہ کریں گے، قرآن کو کھول کر دیکھیں گے۔ ہم دیکھیں گے کہ ہمارا رب ہمیں کیا کہہ رہا ہے، ہم دیکھیں گے کہ ہمارا رب ہم سے کیا بات کرنا چاہ رہا ہے۔ یہ حالات، یہ واقعات، یہ دنیا کی تمام تر جو حالات ہیں، یہ تبھی ہیں کیونکہ ہم نے کبھی اپنے رب کے پیغام کو کھول کر دیکھا ہی نہیں، ہم نے دیکھا ہی نہیں ہمارا رب ہم سے کیا کہنا چاہ رہا ہے۔ کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتے ہیں سورۃ البقرہ میں کہ جو انسان چاہتا ہے کہ اس کی زندگی میں سکون ہو اور اس کی زندگی جو ہے وہ پریشانیوں سے دور ہو، اس کو غم نہ ہو، تو اس کو چاہیے کہ وہ میری نصیحت کو قبول کرے۔ اور اللہ کی نصیحت کیا ہے؟ اللہ کی نصیحت قرآن ہی تو ہے۔ اور اللہ تعالیٰ سورۃ طٰہٰ میں فرماتے ہیں کہ جو انسان مجھ سے دور ہو جاتا ہے تو میں اس کی زندگی کو بے سکون کر دیتا ہوں۔ تو آج جو بے سکونی ہے، جو یہ حالات ہیں، وہ اسی لیے ہیں کہ ہم نے اللہ کی نصیحت کو چھوڑا، ہم نے قرآن کی تلاوت کو چھوڑا۔ تو ابھی سے ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ کے لیے استغفار کریں، قرآن کریم کو کھول کر دیکھیں کہ ہمارا رب ہم سے کیا کہنا چاہ رہا ہے۔ وقت ہے، اس وقت کو جو ہے وہ قیمتی بناتے ہوئے اپنی زندگی کو خوبصورت بنائیں، اپنے اندر تہذیب لائیں، اور اللہ ہم سے کیا کہنا چاہ رہا ہے وہ دیکھیں۔ انشاءاللہ میں امید کرتی ہوں کہ آپ ضرور رمضان آنے سے پہلے یہ کام ضرور کریں گے جو آپ سے ذکر کیے گئے ہیں، جو سلف صالحین کا معمول رہا ہے، آپ اس کو ضرور کریں گے۔ اللہ پاک آپ کو توفیق دیں، اللہ تعالیٰ آپ کی تمام پریشانیاں، مشکلات آسان کریں، اللہ ہمارے حالوں پر رحم کرے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔ میرے مولا کا